अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज जिस शख्सियत के मुतालिक मैं बात करने जा रहा हूँ वो जदीद दौर की साइंसी दुनिया का एक अजीम नाम है और जिनका इंतकाल तकरीबन कोई 4 साल पहले हुआ है और सन 2018 में उनका इंतकाल हुआ है। बावजूद इसके कि एक पुरस्कार बीमारी ने उनके सारे जिस्म को मफलूज कर दिया था, फिर भी उन्होंने हिम्मत न हारी और ऐसे कारहाए नुमाया अंजाम दिए कि न सिर्फ आज की दुनिया बल्कि आने वाली दुनिया उनको कभी भी फरामोश नहीं कर सकेगी। जी हाँ जी, मैं बात करने जा रहा हूँ स्टीफन हॉकिंग की ज़िंदगी के मुतालिक कि जिसकी ज़िंदगी से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। नाज़रीन, स्टीफन हॉकिंग दूसरे जंग अज़ीम के दौरान 8 जनवरी 1942 को इंग्लैंड के यूनिवर्सिटीज़ के शहर ऑक्सफोर्ड में पैदा हुए। उनके वालिदैन आला तालीम याफ्ता थे और दोनों ही ऑक्सफोर्ड से तालीम याफ्ता थे। स्टीफन हॉकिंग के घर का माहौल एक अदबी माहौल था, पढ़ने लिखने वाले लोगों का माहौल था और जबकि स्टीफन हॉकिंग जो थे उनको अपने बचपन में तालीम की तरफ ज़्यादा तवज्जो नहीं थी और वो ज़्यादा तवज्जो नहीं देते थे, और जबकि एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ जो हैं उनमें वो ज़्यादातर दिलचस्पी लिया करते थे। उनके पसंदीदा मशागिल जो थे वो साइकिल चलाना और कश्ती रानी करना और स्विमिंग करना और दौड़ लगाना थे। मतलब कि वो ज़्यादातर अपना वक्त जो है वो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में स्पेंड किया करते थे। और 17 साल की उम्र में उन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया और फिज़िक्स और कॉस्मोलॉजी की फील्ड में तालीम हासिल की। मगर मैं ये बात आपको बताता चलूँ कि इसमें कोई शक नहीं कि वो ज़्यादातर अपना टाइम एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में सर्व किया करते थे, मगर उनमें एक हिडन जीनियस मौजूद था जिसकी वजह से उनके स्कूल मेट्स ने उनका निक नेम आइंस्टाइन रखा था, क्योंकि उनमें कुछ ऐसी गैर मामूली सलाहियतें मौजूद थी कि स्कूल मेट्स और उनके जो टीचर्स थे उन्होंने ये जांच लिया था कि इनके अंदर जो है कोई हिडन जीनियस मौजूद है। तो खैर वक्त गुजरता चला गया और 17 साल की उम्र में इन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया और फिज़िक्स और कॉस्मोलॉजी के जो सब्जेक्ट्स हैं उन्होंने इनमें तालीम हासिल की और फिर बादअज़ां उन्होंने पीएचडी करने के लिए कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया और वो चाहते थे कि वो कॉस्मोलॉजी में पीएचडी करें। अब जबकि वो पीएचडी कर रहे थे तो उनकी तबीयत बिगड़ना शुरू हुई। वो अब चलते चलते गिर पड़ते थे और बोलते बोलते उनकी ज़ुबान लड़खड़ाने लगती थी। अपने पीएचडी करने के दौरान जब वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में थे, अचानक एक रोज़ वो सीढ़ियों से गिर पड़े और उनको जब अस्पताल ले जाया गया और चंद टेस्ट जब किए गए तो फिर उनको एक पुरअसरार बीमारी जिसे मोटर न्यूरॉन डिजीज़ कहा जाता है वो उनको लाहक हो चुकी थी और उनको डायग्नोज किया गया है कि वो इस पुरअसरार बीमारी में मुब्तला हो गए हैं। नाज़रीन, ये एक ऐसी बीमारी है जो रफ्ता रफ्ता इंसानी जिस्म को मफलूज कर देती है और इंसानी आसाब जो हैं वो बिल्कुल नाकारा पड़ जाते हैं। तो ये एक ऐसी खबर थी जो स्टीफन और उसके ख़ानदान पर बिजली बनकर गिरी थी। डॉक्टर्स ने स्टीफन को कह दिया था कि अब उनके पास फ़कत 2 साल हैं, वो 2 साल ही ज़िंदा रह पाएंगे और 2 साल से मज़ीद वो ज़िंदा नहीं रह सकते और लगता यह है कि वो अपनी पीएचडी भी मुकम्मल न कर सके। ये था स्टीफन की ज़िंदगी में एक टर्निंग पॉइंट जिससे उनकी ज़िंदगी के मुताल्लिक उनकी जो सोच थी वो तब्दील हुई। अब उन्होंने वक्त ज़ाया करना बिल्कुल छोड़ दिया और लम्हा लम्हा जीना शुरू किया और अपनी सारी तवज्जो जो है वो रिसर्च की तरफ मबजूल कर दी और
یونیورس پر تحقیق کرنا شروع کر دی۔ اب کیا ہوا دیکھیے کہ رفتہ رفتہ بیماری جو ہے وہ انہیں کمزور کرتی چلی گئی اور وہ ویل چیئر پر آ گئے، اور کہا جاتا ہے کہ 1985 میں اسٹیفن کو نمونیا ہوا اور پھیپھڑوں کے انفیکشن کی وجہ سے انہیں سانس لینے میں بھی دشواری آنے لگی، جس کے لیے فوری آپریشن کیا گیا۔ آپریشن سے ان کی جان تو بچ گئی، مگر ان کی آواز جو ہے وہ مکمل بند ہو گئی۔ اب وہ بولنے سے بھی معذور ہو چکے تھے۔ اب کیمبرج یونیورسٹی نے انہوں کے لیے ایک ٹاکنگ کمپیوٹر بنایا، اور وہ ٹاکنگ کمپیوٹر جو ہے ان کی ویل چیئر پر فکس کر دیا گیا۔ اب سارا جسم کیونکہ مفلوج ہو چکا تھا، وہ اپنے گال کے چھوٹے سے مسل کی جنبش سے وہ ٹائپ کیا کرتے تھے، جو اسپیکرز کے ذریعے پھر لوگوں تک آواز کی صورت میں پہنچا دیا کرتا تھا۔ جو بھی ان کا جو میسج ہوتا تھا وہ ٹائپ کرتے تھے، اور پھر وہ اسپیکرز کے ذریعے جو ہے وہ لوگوں تک آواز کی صورت میں پہنچا دیا جاتا تھا۔ تو دیکھیے اسٹیفن ہاکنگ نے اس ویل چیئر پر بیٹھ کر ایسے کام کیے کہ دنیا آج تک حیران ہے۔ اسٹیفن ہاکنگ نے اسی ویل چیئر پر بیٹھ کر بہت ساری کتابیں لکھی، جن میں ان کی مشہور کتاب اے بریف ہسٹری آف ٹائم ہے، جس کی ملینس آف کاپیز جو ہیں وہ سیل ہوئی تھی، اور لوگوں نے بڑی دلچسپی سے اس کتاب کو پڑھا تھا اور آج تک پڑھتے آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اسٹیفن ہاکنگ نے لیکچرز کے پروگرام بھی شروع کیے اور ڈفرینٹ موٹیویشنل لیکچرز بھی دینا شروع کیے۔ کیا کرتے تھے کہ اسٹیفن ہاکنگ کی چیئر ہزاروں کے مجموعوں میں رکھ دی جاتی تھی، اور وہ پھر بولنا شروع کرتے تھے۔ اپنی سارا جسم تو مفلوج ہو چکا تھا، جیسے کہ میں پہلے بتا چکا، وہ اپنی گال کے ہلکی سی ایک چھوٹے سے مسل کی جنبش سے ٹائپ کرتے تھے، اور وہ پھر آواز کی صورت میں لوگوں تک ان کا پیغام پہنچا دیا جاتا تھا۔ تو وہ کہا کرتے تھے لوگوں سے کہ اگر میں اس معذوری کے باوجود کامیاب ہو سکتا ہوں، اگر میں میڈیکل سائنس کو شکست دے سکتا ہوں، اور اگر میں موت کا راستہ روک سکتا ہوں، تو تم لوگ جو چل پھر سکتے ہو، دونوں ہاتھوں سے کام کر سکتے ہو، کھا پی سکتے ہو، کہ کہیں لگا سکتے ہو، اپنے خیالات لوگوں تک پہنچا سکتے ہو، تو تم لوگ کیوں مایوس ہو۔ انہوں نے اپنی لیکچر سیریز کے ذریعے لوگوں کی زندگی میں انقلاب لانا شروع کیا، اور بہت سے لوگ ان کی زندگی سے متاثر ہوئے، اور انہوں نے مایوسیوں کو ترک کر کے اور اپنی نئی زندگی کا آغاز کیا۔ اسٹیفن ہاکنگ نے بہت ساری دریافت کی۔ ان کی جو میجر ڈسکوری ہے وہ بلیک ہولز کے متعلق تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ بلیک ہولز میں نہ صرف سیارے غائب ہوتے ہیں بلکہ نئے سیارے جنم بھی لیتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا یہ بھی تھا کہ بلیک ہول سے ایسی شعاعیں خارج ہوتی ہیں جو کائنات میں بڑی تبدیلیوں کا سبب بنتی ہیں، اور ان شعاعوں کو ہاکنگ ریڈیشنز کا نام دیا گیا، جو کہ دریافت کی دنیا میں بہت ہی بڑی دریافت سمجھی جاتی ہے۔ ناظرین، 14 مارچ 2018 کو اسٹیفن ہاکنگ نے اپنی آخری سانسیں لی، اور وہ خالق حقیقی سے جا ملے، اور انہوں نے ثابت کر دیا کہ اگر آپ کے عزائم بلند ہیں، اور اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں، زندگی میں کچھ کرنا چاہتے ہیں، تو کوئی بھی رکاوٹ آپ کی زندگی میں آپ کو آگے بڑھنے سے روک نہیں سکتی۔ اب دیکھیے کہ وہ جسمانی طور پر معذور تھے، اور سارا جسم جو ہے وہ مفلوج ہو چکا تھا، سارے جسم کے اعضاء ناکارہ ہو چکے تھے، مگر انہوں نے ہمت نہیں ہاری، اور وہ کچھ کر دکھایا کہ جس کی نظیر جدید سائنس میں نہیں ملتی۔ اب ڈاکٹروں نے ان کو کہہ دیا تھا
21 साल की उम्र में उनको दरियाफ्त हो चुकी थी ये बीमारी, जब वो 21 साल के थे, और डॉक्टरों ने कहा था मजीद 2 साल फ़कत आप इस दुनिया में रह सकते हैं। मगर वो इस खबर को लेकर उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और लम्हा लम्हा जीना शुरू किया, हत्ता कि सारा जिस्म मफलूज हो गया, मगर हिम्मत नहीं हारी। और जो डॉक्टरों ने कहा था कि मजीद 2 साल आप रह पाएंगे, उन्होंने 55 साल मजीद रहकर मेडिकल साइंस को शिकस्त दे दी। तो ये लोग होते हैं जिनकी ज़िंदगी से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो अगर आप ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हैं तो कोई भी मजबूरी जो है और कोई भी परेशानी, कोई भी तकलीफ़ आपकी राह में रुकावट नहीं डाल सकती। आपके सामने स्टीफन हॉकिंग की ज़िंदगी एक मिसाल है। लिहाजा हमें चाहिए कि हम माजूरी को मजबूरी न बनाएं और काम करते रहें। इंशाअल्लाह कामयाबी हमारे कदम ज़रूर चूमेगी। थैंक यू वेरी मच। इंशाअल्लाह फिर नए एपिसोड में किसी और ही ऐसी नामवर शख्सियत के जिन्होंने ज़िंदगी में बहुत ही बड़े काम किए हैं, तो उनकी ज़िंदगी के मुतालिक इंशाअल्लाह नई वीडियो ज़रूर मैं बनाऊंगा, और आप इंशाअल्लाह मेरे साथ जुड़े रहेंगे और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, और ये हम दोनों जो हैं वो एक दूसरे से सीखते रहेंगे। थैंक यू वेरी मच।